पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में शदीद धुंध के बाइस मोटरवे मुख्तलिफ मकामात पर बंद। मोटरवे M2 ठोकर नियाज बेग से हिरन मीनार, M3 फैसपुर से जड़ावाला, M4 शेरशाह से पिंडी भटियां और गोजरा से मुल्तान और मोटरवे M5 मुल्तान से जाहिर पीर तक बंद कर दी गई। लाहौर सियालकोट मोटरवे M11 भी बंद। सादिकाबाद के इलाके जमालुद्दीन वाली के करीब शदीद धुंध की वजह से बस को हादसा, बस उलटने से 3 अफराद जाँ बहक, 10 जख्मी। जख्मियों को THQ सादिकाबाद मुंतकिल कर दिया। GHQ हमला केस की समाअत बगैर किसी कार्रवाई के 6 जनवरी तक मुलतवी। वकील मोहम्मद फैसल मलिक ने लीगल राय लेने के लिए अडियाला जेल में बानी PTI से मुलाकात कराने की इस्तदा की। मुकदमे में अब तक इस्तगासा के 45 गवाहान के बयानात कलमबंद किए जा चुके हैं। मुल्तान में नेशनल साइबर क्राइम एजेंसी की असिस्टेंट डायरेक्टर ज़िशान हबीब के अगवा की कोशिश नाकाम। वाक़ई की इत्तला पर SP गलगश ज़िशान हबीब के घर पहुंच गए। ज़िशान हबीब के मुताबिक 4 गाड़ियों में सवार 15 मुसल्लह अफराद ने अगवा करने की कोशिश की। मुसल्लह अफराद घर में दाखिल हुए, मैं पिछले दरवाजे से निकल गया। मुल्ज़िमान ने मेरे दोस्त को अगवा किया और फिर आगे जाकर छोड़ दिया। मुल्ज़िमान ने अहल खाना को डराया, धमकाया, पूछते रहे मैं कहाँ हूँ। 3 दिन पहले मेरे दूसरे दोस्त को अगवा किया गया था, जिसका मुकदमा दर्ज कराया। नहीं जानता कि मुझे अगवा करने की कोशिश करने वालों के अज़ाइम क्या थे। न्यू कराची में आलम प्राइड के करीब नामालूम मोटरसाइकिल सवारों की फायरिंग। वाटर बोर्ड का मुलाजिम हादी शहजाद जाँ बहक। पुलिस के मुताबिक फायरिंग का वाकया टारगेट किलिंग मालूम होता है। तफ्तीश शुरू कर दी गई है। SSP बस्ती ज़िशान शफीक सिद्दीकी की सिविल अस्पताल में मकतूल के भाई से मुलाकात। मुल्ज़िमान की जल्द अज जल्द गिरफ्तारी का यकीन दिलाया। औरंगी टाउन में डाकुओं की फायरिंग से शहरी जाँ बहक। नसीर चाय पीने जा रहा था कि डाकुओं ने लूटने की कोशिश की। नसीर की मुज़ाहमत डाकू को गोली मारकर फरार हो गए। कराची के इलाके कोरंगी नंबर 4 जमान टाउन में बुजुर्ग शहरी नाले में गिरकर जान बहक। बुजुर्ग के नाले में गिरने की CCTV फुटेज वाई न्यूज़ ने हासिल कर ली। फुटेज में देखा जा सकता है बुजुर्ग शहरी सड़क पर चलते हुए अचानक नाले में जा गिरा और मौके पर जान बहक हो गया। मुतवफ़ी जमान टाउन सेक्टर 34 का रिहायशी था। शहरियों का कहना है हादसा नाले की हिफाजती दीवार न होने की वजह से पेश आया। सियासी और समाजी शख्सियत साबिक वज़ीर आला पंजाब मियां मंजूर अहमद भट्टू की नमाज जनाजा आज अदा की जाएगी। जनाजा दोपहर 2 बजे हवेली लखा के इलाके वसावे में होगा। मियां मंजूर भट्टू 1985 से 1993 तक 3 मरतबा स्पीकर पंजाब असेंबली भी रहे। ऐवान सदर में वफाकी टैक्स मुहतसिब की हलफ बर्दारी की तकरीब। सदर ने ज़फ़रुल हक हिजाज़ी से वफाकी टैक्स मुहतसिब का हलफ लिया। सदर आसिफ अली जरदारी से ज़फ़रुल हक हिजाज़ी ने मुलाकात भी की। सदर का टैक्स मुहतसिब को अवामी आगाही बढ़ाने पर जोर। कहा टैक्स मुहतसिब दफ्तर शहरियों को फौरी और आसान रिलीफ फराहम करे। इसका जिम्मेदार भी अगर आप मुझे ठहराएं कि बारिश नहीं हो रही तो थैंक यू सर। क्लाइमेट चेंज फैक्ट्स बलूचिस्तान में सबसे ज़्यादा हैं। नेचुरल डिजास्टर्स जो हैं वो गवर्नमेंट के बस की बात नहीं है। बारिश ना होने का जिम्मेदार भी आप मुझे ठहराएंगे तो थैंक यू सो मच। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुख्ती कहते हैं बलूचिस्तान में मौसमियाती तब्दीली के सबसे ज़्यादा असरात हैं। खुश्क साली पर आलमी इदारों और वफाक से मदद मांगी है। कम वसाइल के बावजूद क्लाइमेट फंड बना दिया। नवंबर की फ्यूल एडजस्टमेंट के तहत बिजली 72 पैसे फी यूनिट सस्ती होने का इम्कान। CPPA ने माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की दरख्वास्त दायर कर दी। NAPRA 31 दिसंबर को दरख्वास्त पर समाअत करेगी। PIA की निजकारी का अमल आखिरी मराहिल में। इंतजामिया और चारों कंसोर्शियम के हुकाम का इजलास। बोली की तैयारी के लिए कंसोर्शियम के फाइनेंस और HR माहिरीन ने PIA से मुकम्मल रिकॉर्ड हासिल कर लिया। तमाम कंसोर्शियम 23 दिसंबर को बोली जमा कराएंगे। वज़ीर आज़म सेक्रेटरीट की कंसोर्शियम को मुकम्मल ताउन और तफसीलात फराहम करने की हिदायत। PIA की निजकारी के लिए बोली का अमल शफाफियत के तहत
میڈیا پر براہ راست نشر کیا جائے گا۔ برطانیہ میں ڈاکٹرز نے حکومت کی نئی پیشکش مسترد کر دی۔ برٹش میڈیکل ایسوسی ایشن کی 5 روزہ ہڑتال کا آغاز آج صبح 7 بجے سے ہوگا۔ برطانیہ میں ڈاکٹرز کی اکثریت نے ہڑتال کے حق میں ووٹ دیا تھا۔ سیکرٹری صحت کا کہنا ہے یہ غیر ذمہ دارانہ اور خطرناک ہے۔ اسپتالوں پر فلو کا دباؤ ہے۔ یہ برطانیہ میں تنخواہوں میں اضافے کے لیے 2 سال میں ڈاکٹرز کی 14ویں ہڑتال ہوگی۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ آج امریکی قوم سے خطاب کریں گے۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کے مطابق ٹرمپ گزشتہ 11 ماہ میں کامیابیوں سے متعلق بتائیں گے۔ ٹرمپ اگلے 3 سال میں بہت کچھ کرنے کا منصوبہ بنا رہے ہیں۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے پی ایس ایل آزاد کشمیر لے جانے کا فیصلہ کر لیا۔ بورڈ آف گورننس اجلاس میں چیئرمین محسن نقوی نے کہا سیزن 11 کے مقابلے مظفر آباد میں کرانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ بورڈ آف گورنر نے لندن اور نیو یارک روڈ شو کی کامیابی پر محسن نقوی ٹیم کی محنت اور پروفیشنلزم کو سراہا۔ سری لنکن ٹیم کے دورہ جاری رکھنے پر محسن نقوی کی کاوشوں کو خراج تحسین بھی پیش کیا۔ محسن نقوی نے کہا ہم نے اخلاص سے محنت کی، اللہ نے مدد کی۔ انڈر 19 ایشیا کپ میں گرین شرٹس کا شاندار کم بیک، یو اے ای کو ہرا کر سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ آخری گروپ میچ میں قومی ٹیم نے 70 رن سے میدان مارا۔ دبئی میں میزبان ٹیم 242 رنز کے تعاقب میں 170 پر ڈھیر ہوئی۔ آخری 7 وکٹیں صرف 29 رنز کے فرق سے گری۔ ایان مصباح کے 77 رنز کسی کام نہ آئے۔ عبدالسبحان نے 4 شکار کیے۔ گرین شرٹس نے پہلے کھیل کر 241 رنز بنائے۔ سیمی فائنل میں پاکستان کا مقابلہ شری لنکا یا بنگلہ دیش سے ہوگا۔ سمندر کنارے خوبصورت نظارے، آئی سی سی T20 ورلڈ کپ کے ٹرافی ٹور کا آغاز۔ شروعات مشترکہ میزبان بھارت اور سری لنکا کو ملانے والے ایڈم برج سے کی گئی۔ آئی سی سی کا کہنا ہے ٹور میں ٹرافی عمان، قطر، بحرین، نیپال اور منگولیا جائے گی۔ میگا ایونٹ 7 فروری سے 8 مارچ تک کھیلا جائے گا۔ پاکستان کی ٹیم اپنے تمام میچ سری لنکا میں کھیلے گی۔ اور معروف اداکار اور مصنف کمال احمد رضوی کی 10ویں برسی آج منائی جا رہی ہے۔ پی ٹی وی کی ڈرامہ سیریل الف نون میں الن کے کردار نے کمال احمد رضوی نے کو لازوال شہرت بخشی۔ اداکار رفیق خاور ننہا کے ساتھ ان کی جوڑی بہت مقبول ہوئی۔ ڈگری کیس جسٹس طارق جہانگیری کا ہائی کورٹ کی کارروائی وفاقی آئینی عدالت میں چیلنج کرنے کا فیصلہ۔ 3 سینئر وکلا پر مشتمل کمیٹی تشکیل دے دی۔ اکرم شیخ، بیرسٹر صلاح الدین، عزیز بھنڈاری وفاقی آئینی عدالت میں جسٹس جہانگیری کی طرف کیس کی پیروی کریں گے۔ جسٹس طارق جہانگیری کی جانب سے کیس قابل سماعت ہونے کا فیصلہ آج چیلنج ہوگا۔ صدر آصف علی زرداری نے دانش اسکولز اتھارٹی بل وزیر اعظم کو واپس بھجوا دیا۔ صدر مملکت کا کہنا ہے دانش اسکولز کے معاملے پر صوبائی حکومتوں سے پیشگی مشاورت ناگزیر ہے۔ صدر مملکت نے وزیر اعظم کے مشورے پر قانون شہادت بل کی منظوری دی۔ اور کراچی کے مختلف علاقوں سے بھتہ خوری میں ملوث جمیل چھانگا سمت کاٹھیاواڑی گروپ کے 7 ملزمان گرفتار۔ سندھ رینجرز اور ایس آئی یو نے پرویز پوا، اصغر علی، شکیل کامریڈ، فیضان لمبو، محمد زبیر چھوٹو کو زخمی حالت میں گرفتار کیا۔ ملزمان میں محمد صابر اور محمد عمر عرف افشانی بلوچ بھی شامل ہیں۔ ترجمان رینجرز کے مطابق ملزمان بھتے کی رقم بیرون ملک مقیم سرغنہ جمیل چھانگا سمت کاٹھیاواڑی اسامہ جمیل کو بھجواتے ہیں۔